अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, क्या हाल है। उम्मीद है कि आप लोग ठीक होंगे। आज फ्राइडे है, अल्लाह ताला का बड़ा मुबारक दिन है। तमाम बच्चियाँ दुरूद इब्राहिम लाजमी पढ़ेंगे, क्योंकि जितना दुरूद शरीफ आप पढ़ेंगे उतना अच्छा है। आपको मालूम होना चाहिए कि दुरूद शरीफ ऐसी दुआ है जो एंटी डिप्रेशन है। जब आपको डिप्रेशन हो रही हो बहुत ज़्यादा, तो आप लोग बावजू होकर दुरूद इब्राहिम का विर्द शुरू कर दें। ओनली 11 टाइम भी आप पढ़ लेंगे तो आपकी अपनी डिप्रेशन जो है वो फ़ौरन दूर हो जाएगी। आई होप को आपको मेरी ये बात अच्छी लगी होगी। दूसरा स्टूडेंट्स, आप लोगों ने पिछले प्रीवियस लेक्चर देखे हैं, आप लोगों ने उनको देखा होगा। जिन जिन बच्चों ने उनको साथ साथ स्टडी किया उन्हें अच्छे से समझ आ चुकी होगी। और जो चीज़ अगर आपको नहीं समझ में आई, आप मुझे व्हाट्सएप ग्रुप के ज़रिए वो चीज़ आप पूछ सकते हैं। ठीक है, आप लोग कोशिश किया करें कि जो भी टॉपिक नेक्स्ट हमने पढ़ना होता है, आप लोग सबल इसकी पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड की सेकेंड ईयर की एजुकेशन की बुक इल्मुल तालीम जो है वो परचेज़ कर लें, अपने पास रखें और उसमें से उसको रीडिंग कर लें। बाकी एक्स्ट्रा जो नॉलेज मुझे आपको देना होता है वो मैं इस वीडियो के ज़रिए आपको दे रही हूँ। प्रीवियस नॉलेज में हमने अल्लामा ज़रनोज़ी के बारे में पढ़ा था। हमने अल्लामा ज़रनोज़ी का देखा था, तारुफ देखा था, उसका मुख्तसर हालात ज़िंदगी देखा था। फिर हमने ये देखा था उस्ताद और शागिर्द के ताल्लुकात कैसे होने चाहिए और अल्लामा ज़रनोज़ी ने उस्ताद के लिए को क्या हदायत दी थी और मुतल्लिम को क्या हदायत दी थी, उसके बारे में हमने तफसीली देखा था। आज हम ये अल्लामा ज़रनोज़ी के 3 पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तसव्वुर तालीम। तसव्वुर तालीम आपकी बुक में तसव्वुर तालीम, तालीमी तसव्वुरात भी कहा जाता है इन्हें। ठीक है, इस कंफ्यूज मत होइएगा कि तालीमी तसव्वुरात या तसव्वुर तालीम एक ही चीज़ है। आपको मैंने बताया था कि हमारी थिंकिंग, हमारी सोच, हमारे ख्यालात हमारी पर्सनालिटी की अक्कासी होती है, हमारी पर्सनालिटी का आईना होती है। हम जो सोचते हैं, हम जो समझते हैं, हम जो देखते हैं, हमारा जो ड्रीम होता है वो हम अपनी रियल ज़िंदगी में लाने की कोशिश करते हैं। अल्लामा ज़रनोज़ी का तसव्वुर तालीम को हम ये देखते हैं कि उन्होंने इस सिलसिले में क्या खदमात सर अंजाम दी हैं, या उनकी सोच क्या है, उनकी थिंकिंग क्या है, वो कैसे मुफक्कर है और वो क्या तालीम के बारे में तसव्वुर करते हैं या सोचते हैं। अल्लामा ज़रनोज़ी को इस्लाम से ख़ुसूसी लगाव था। आपने यहाँ तक देखा कि इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह के बारे में हमने पढ़ा, उनको भी इस्लाम से बड़ा ख़ुसूसी लगाव था। अल्लामा इब्न खल्दून को भी हमने देखा, उनका भी यही हाल था। अबू अली सीना को भी हमने देखा, उनका भी यही हाल था। और अब अबू अली सीना नहीं, इब्न सीना को हमने देखा, उनका भी यही हाल था। और अब हम देखते हैं अल्लामा ज़रनोज़ी को, और ये भी इस्लाम के बहुत करीब थे, यानी कि ये इस्लामी मुफक्कर थे। और हम एज़ अ मुस्लिम होते हुए हमें इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए कि जो हमारा तालीमी ढांचा हो, जो हम तालीम हासिल करने जा रहे हैं, वो इस्लाम के मुताबिक है या नहीं। क्योंकि हमारा मज़हब, हमारा दीन, हमारा रुझान जिस साइड पे होगा, हमारी तालीम भी उसी तरह की होगी। अगर हमारी तालीम में से मज़हब निकाल दिया जाए तो हमारी तालीम हासिल करने का कोई मकसद रह ही नहीं जाता। क्योंकि हम लोगों ने, हमारे पास वो एक दुआ है ना, रब्बाना आतिना फिद दुनिया हसनतुन व फिल आखिरति हसनतुन व क़िना अज़ाबन नार। ठीक है, कि अल्लाह ताला हमें दोनों जहां की कामयाबियाँ और कामरानियाँ अता फरमा। अगर ऐसी बात ना होती तो फिर हम सिर्फ दीन की तालीम नहीं हासिल करते, दुनियावी तालीम हासिल करते और जो मर्ज़ी कर रहे होते। लेकिन कोई भी मज़हब उठा के देख ले, कोई भी कल्चर उठा के देख ले, कोई भी सोसाइटी उठा के देख ले, मुआशरा देख ले, हम जिस बुक को भी स्टडी करें आउट ऑफ इस्लाम के, जो आउट ऑफ मज़हब है, जैसे हिंदू मज़हब है या ईसाई मज़हब है या कोई भी और मज़हब है, उनको अगर हम स्टडी करें तो उनके भी तालीम में उनके मज़हब की अक्कासी करता है। हमारी तालीम भी हमारे मज़हब की अक्कासी करता है। अगर तालीम से मज़हब को निकाल दिया जाए तो वह तालीम नहीं रहती। इसलिए जितने भी ये मुफक्किरीन थे, जितने भी ये माहिरीन हैं, उन्होंने सबसे पहले किस चीज़ को फोकस किया? इस्लाम को। कि कोई भी काम करने से पहले या कोई भी तालीम जो हम हासिल करना चाह रहे हैं, जो जिनके बारे में हम सोच रहे हैं, वो कैसी होनी चाहिए। अल्लामा ज़रनोज़ी को इस्लाम से ख़ुसूसी लगाव था, इसलिए अल्लामा ज़रनोज़ी ने तमाम तालीमी तसव्वुरात की बुनियाद दीन इस्लाम पर है। ठीक है, उनके तालीमी तसव्वुरात के अहम निकात दर्जा ज़ैल हैं। सबसे पहला निकात वही तसव्वुर हकीकत। ठीक है, तसव्वुर हकीकत से मुराद क्या है कि हमें हकीकत को मान लेना चाहिए, हकीकत को जान लेना चाहिए। हम हकीकत को झुठला नहीं सकते, हम हकीकत से पीछे नहीं हट सकते। अल्लामा ज़रनोज़ी के नज़दीक हकीकत असलिया ज़ात बारी ताला यानी अल्लाह तबारक ताला है। इस कायनात की सबसे बड़ी हकीकत अल्लाह ताला की ज़ात है
وہی کائنات کا مالک اور خالق ہے۔ علامہ زرنوزی کے مطابق تعلیم کا بنیادی مقصد انسان کو تصور حقیقت سے روشناس کرا کر رضائے الہی کے حصول کے قابل بنانا ہے۔ یعنی تصور تعلیم میں جتنے بھی مفکرین گزرے ہیں انہوں نے جن کے بارے میں ہم پڑھ چکے ہیں، ان سب کا ایک ہی موقف تھا، حقیقت اصلیہ، یعنی تصور حقیقت، یعنی ہم اس چیز کو مان لیں کہ ہر چیز کو پیدا کرنے والا، فنا کرنے والا، زمین آسمان کو چلانے والا، ہمیں پیدا کرنے والا، ہر کام کائنات اور ارض و سما کو بنانے چلانے اور دنیا کی یہ جو زندگی رواں دواں جو گہما گہمی میں نظر آ رہی ہے، اس کو بنانے والا، اس کو چلانے والا، اس کو تباہ اور اس کو فنا بھی وہ کر سکتا ہے، اس کو وہ چاہے تو کچھ بھی کر سکتا ہے، وہ بات، وہ ذات، وہ رب، وہ مالک، وہ خالق، وہ رازق اللہ تعالیٰ ہے۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد ہے تصور علم۔ علم کی اہمیت کے سلسلے میں علامہ زرنوزی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس حدیث کو بنیاد بناتے ہیں کہ علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد عورت پر فرض ہے۔ یعنی کہ علم حاصل کرنا ہر مسلمان پہ فرض ہے، اور مسلمان میں ضروری نہیں کہ صرف علم جو ہے مردوں نے ہی حاصل کرنا ہے، اس میں یہ بھی ہے کہ عورتیں بھی اس علم کو حاصل کریں گی۔ اور علم حاصل کرنے کے لیے عمر کی کوئی قید نہیں ہے، چاہے وہ بچہ حاصل کرے، چاہے وہ بزرگ حاصل کرے، چاہے وہ مرد حاصل کرے، چاہے وہ عورت حاصل کرے، چاہے وہ لڑکا حاصل کرے، چاہے وہ لڑکی حاصل کرے۔ وہ دنیا اپنی زندگی کی کسی بھی سٹیج میں جب انہیں محسوس ہو کہ انہیں علم حاصل کرنا ہے تو وہ علم حاصل کر سکتے ہیں۔ علامہ زرنوزی کے مطابق ایک فرد ایک وقت میں تمام علوم حاصل نہیں کر سکتا۔ ہمیں چیز سے ایگری ہے کہ ہم ایٹ اے ٹائم میں صرف ایک کام کر سکتے ہیں، ہم مختلف کاموں کو ایک ساتھ لے کر نہیں چل سکتے۔ اسی طرح جب ہم کسی چیز کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں تو ہم ایٹ اے ٹائم میں ایک ہی چیز حاصل کر سکتے ہیں۔ فار ایگزامپل اگر ہم قرآن پاک کو ناظرہ کے ساتھ پڑھ رہے ہیں تو ہمیں پہلے اسے ناظرہ کے ساتھ پڑھنا چاہیے، ہم ناظرہ کے ساتھ پڑھنے کے بعد ہی اس کا ترجمہ و تفسیر پڑھ سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، جب اسی طرح اس میں جب ہمیں عبور حاصل ہو جائے گا تو پھر ہم نیکسٹ کام شروع کریں، ایٹ اے ٹائم ہم ایک کام ہی کر سکتے ہیں۔ اس لیے تمام علوم کا حصول فرض نہیں ہے، یعنی کہ تمام علوم کا علم حاصل کرنا ہم پہ فرض نہیں ہے، ہم جو مضمون پڑھیں اس پہ مکمل دسترس حاصل کر لیں۔ علامہ زرنوزی علم کی وسعت و اہمیت پر امام ابو حنیفہ کے قول کا حوالہ دیتے ہیں کہ استاد ہر وقت اپنے علم میں اضافہ کرتا رہا ہے، استاد ہر وقت اپنے علم میں اضافہ کرتا رہے ہیں، اور امیر لوگ استاد کے امامے کی عزت کریں اور اپنی جیبوں میں وسعت پیدا کریں۔ یعنی کہ استاد جو ہے وہ ہر وقت اپنے علم میں اضافہ کرتا رہتا ہے، اور امیروں کو چاہیے کہ وہ استاد کے امامے کی عزت کریں اور اپنی جیبوں کو وسعت دیں۔ مطلب یہ کہ وہ ایسے مواقع فراہم کرے جس کی وجہ سے جو استاد جو ہیں وہ اپنے معاشی رزق کے لیے یا معاشرت کے لیے پریشان نہ ہو، وہ صرف علم کی پیاس کو بجھائے، اپنی بھی پیاس بجھائے اور دوسروں کی بھی پیاس بجھائے۔ اور اس کے لیے امراء کو چاہیے کہ اپنی جیبوں کو کھول دیں، اپنی جیبوں میں سے نکالیں، ان کو اچھی تنخواہیں دیں، اچھی مراد دیں، تاکہ وہ اپنے علم حاصل کرنے میں انہیں کسی قسم کی کوئی رکاوٹ کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ تصور قدر، سب سے پہلے ہم نے دیکھا تصور حقیقت، پھر ہم نے دیکھا تصور علم، اب ہم دیکھتے ہیں تصور قدر۔ علامہ زرنوزی کے مطابق تعلیم کا مقصد اچھی اقتدار کی تربیت کرنا ہے۔ یہ چیز تینوں لوگوں نے بیان کی ہے، تینوں مفکرین نے بیان کی ہے، تینوں تھنکر نے بیان کی تھی کہ اچھی قدریں آپ کے اندر اچھے اوصاف پیدا کرتی ہیں، بری قدریں آپ کے اندر برے اوصاف جو ہے نا بری چیزیں ڈیولپ کرتی ہیں۔ تو اس لیے جتنی اچھی آپ کے اندر قدریں ہوں گی اتنی ہی اچھی آپ کی تربیت ہوگی، اور بری اقتدار کی نفی کرتا ہے۔ ان کے خیال میں اسلامی اقتدار و روایات کو فروغ دے کر ہی معاشرے کی اصلاح کی جا سکتی ہے، اور یہ سب کچھ کس کے ذریعے ممکن ہے؟ یہ سب کچھ تعلیم کے ذریعے ہی ممکن ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں مقاصد تعلیم، آبجیکٹیو آف ایجوکیشن۔ ٹھیک ہے، کہ علامہ زرنوزی کے مطابق ان کے تعلیم کے مقاصد کیا ہیں، وہ کیوں چاہتے ہیں کہ ایک بندہ تعلیم حاصل کرے، وہ کیا چاہتا ہے کہ وہ تعلیم حاصل کرنے کے بعد اس کے اندر یہ چیزیں جو ہیں وہ ڈیولپ ہونی چاہیے، ان آبجیکٹیوز کو وہ گین کر سکے۔ اگر جب تک آپ کی زندگی میں کوئی مقصد نہیں ہے تو آپ کے جینے کا کوئی
जो है ना कोई मज़ा नहीं है। जब आपकी ज़िंदगी में कोई मकसद होगा, कोई मंजिल होगा, कोई गोल होगा, कोई अचीवमेंट होगी, कोई सोच होगी, तब ही आप अपनी मंजिल को पार कर सकते हैं। लेकिन जब आपके पास जीने के लिए कोई ख्वाहिश, कोई आरज़ू, कोई तमन्ना, कोई ख्याल ही नहीं है, तो आप ऐसी ज़िंदगी नहीं जी सकते। तो इसी तरह ऑब्जेक्टिव ऑफ एजुकेशन है। अल्लामा ज़रनूज़ी के मुताबिक तालीम के अहम मकासद दर्जा झैल है। नंबर 1 है रिज़ाए इलाही का हसूल, आखिरवी कामयाबी। ठीक है, अल्लामा ज़रनूज़ी ने रिज़ाए इलाही का हसूल और आखिरत में कामयाबी को तालीम का सबसे बड़ा मकसद क्या करार दिया है। यानी कि हमें तालीम ऐसी हासिल करनी चाहिए जिससे हमारा रब भी खुश हो जाए और हमारी आखिरत में भी हमें कामयाबी और सुरखरुई हासिल हो। अल्लामा ज़रनूज़ी के मुताबिक तालीम का फ़र्ज़ है कि इंसान को इस काबिल बनाए कि उसका हर अमल अल्लाह की रज़ा और खुशनुदी के हसूल के लिए हो। इंसान अल्लाह ताला के अहकामात पर अमल करते हुए अपने आप को मौत के बाद शुरू होने वाली ज़िंदगी के लिए तैयार करे। यानी कि हमें जो वो क्वेश्चन 5 सवालनामा देकर भेजा गया है दुनिया में, हमें उसकी पूरी तैयारी करके जाना चाहिए। हमें इस चीज़ का डर और खौफ नहीं होना चाहिए। हमें पता है मौत आनी है, हमें अगला लम्हा, अगला मिनट, अगला सेकंड नसीब है या नहीं है, हमारी मौत का वक्त मुकर्रर है और वो हमें मालूम नहीं है। इसलिए हमें हर वक्त अपनी मौत की तैयारी करके रखनी चाहिए ताकि हम सुरखरू होकर मर सकें और आखिरत भी हमारी संवर जाए। और वो उसी तरह मुमकिन है कि जब हम अपनी तालीम को उसके ऐन मुताबिक कर लें। ठीक है, हमारे कौल और फेल इस अंदाज से अंजाम दें कि अल्लाह की रज़ा का हसूल मुमकिन हो। अल्लाह की रज़ा और खुशनुदी हासिल करने वाला ही रोज़े क़यामत अल्लाह के सामने सुरखरू होगा। रिज़ाए इलाही के हसूल से ही आखिरी कामयाबी मुमकिन है। अल्लामा ज़रनूज़ी फरमाते हैं कि ऐसे शख्स के लिए लानत है। अल्लामा ज़रनूज़ी फरमाते हैं कि ऐसे शख्स के लिए लानत है जो सिर्फ़ इसलिए इल्म हासिल करे कि लोग इसकी इज़्ज़त करें और इसे तोहफ़े तवाइफ़ दें। आप ये बात गौर से देखें कि तालीम जो है उसमें किसी किस्म की रियाकारी नहीं होनी चाहिए, उसमें किसी किस्म का दिखावा नहीं होना चाहिए। इसलिए अल्लामा ज़रनूज़ी क्लियर कट अल्फाज में फरमाते हैं कि ऐसे शख्स के लिए लानत है जो सिर्फ इसलिए इल्म हासिल करें कि लोग इसकी इज़्ज़त करें और इसको तोहफ़े ताइफ दें। इट्स क्लियर, अच्छी तरह समझ आ गई होगी आपको ये पॉइंट। अब नेक्स्ट है खैर और शर का फ़हम। अल्लामा ज़रनूज़ी के नज़दीक तालीम का अहम मकसद फ़र्द को इस काबिल बनाना है कि वो खैर और शर में तमीज़ कर सके। खैर अच्छाई, शर बुराई। ठीक है, और खैर को अपनाकर नेकी के साथ करने के काबिल हो जाए। अल्लामा ज़रनूज़ी फरमाते हैं कि तालीम का फ़र्ज़ है कि वो फ़र्द को बताए कि नेकी क्या है और बदी क्या है। ठीक है, उस तालीम हासिल करने का कोई फ़ायदा नहीं जिससे आपके अंदर नेकी और बदी में तमीज़ पैदा ना हो सके, जिसके आपके अंदर गुनाह को पहचानने की तमीज़ पैदा ना हो सके। अच्छा क्या है, बुरा क्या है, खैर और शर का शऊर सिर्फ तालीम के ज़रिए ही मुमकिन है। नेक्स्ट है अखलाक रज़ीला से बचाओ। अल्लामा ज़रनूज़ी के मुताबिक तालीम का एक अहम मकसद ये भी है कि फ़र्द को अखलाक रज़ीला से बचाया जाए। अखलाक रज़ीला से मुराद है ऐसा अखलाक जिसके ज़रिए आपके अंदर बुराइयां पैदा हो जाएं, जो आपको अखलाक को गिरा दे, जो आपके अखलाक को बुरा कर दे। जिसमें अहम चीज़ें हैं, नंबर 1 झूठ, नंबर 2 गैबियत, नंबर 3 हसद, नंबर 4 तकब्बर, नंबर 5 रियाकारी, नंबर 6 रिश्वत और नंबर 7 हरामखोरी वगैरह शामिल है। ये तमाम वो अखलाकी बुराइयां हैं जो हमें अखलाक रज़ीला के तौर पे हमारे अंदर आ जाती हैं। और ये उसी सूरत में मुमकिन है कि जब हम तालीम हासिल करें और ऐसी तालीम हासिल करें कि उस्ताज़ा को भी चाहिए कि ऐसी तालीम दिए जिसके ज़रिए बच्चों की अच्छी और बेहतरीन तरबियत हो सके। अल्लामा ज़रनूज़ी उस्ताज़ा को भी इन तमाम चीज़ों से दूर रहने की तलकीन करते हैं जिनसे इल्म और अहले इल्म की तहकीर होती हो या उनकी बदनामी होती हो। उन्हें चाहिए इस तरह की बातों से, इस तरह की चीज़ों से इज्तनाब करें। कौन कौन सी वो चीज़ें थी? सब नंबर 1 झूठ। देखें, झूठ से हमारा मज़हब जो हमें बार बार रोकता है, वो बार बार सच बोलने की तलकीन करता है। गैबत के बारे में बहुत सख्त किस्म की चीज़ें कुरान पाक में और हदीस की सूरत में नज़र आई हैं कि हमें किसी की गैबत नहीं करनी चाहिए, हमें हसद नहीं करना चाहिए, हमें तकब्बुर नहीं करना चाहिए, हमें रियाकारी नहीं करनी चाहिए, हमें रिश्वत और सूद से दूर रहना चाहिए और ख़ास तौर पे हरामखोरी से बचना चाहिए। नंबर 4 पे है सलाहियतों की नशोनुमा। अल्लामा ज़रनूज़ी के मुताबिक तालीम का एक अहम मकसद
فرد کی صلاحیتوں کی نشوونما کرنا ہے۔ علامہ زرنوزی کے نزدیک فرد کی پوشیدہ صلاحیتوں کو اجاگر کر کے ان کے لیے فلاح انسانیت کے کاموں میں استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ کسی کو اللہ تعالیٰ نے کوئی گاڈ گفٹڈ کوئی صلاحیت ایسی نوازی ہے جو آپ کو دوسروں سے منفرد کرتی ہے، جو آپ کی شخصیت میں نکھار پیدا کرتی ہے، جو آپ کے لیے فخر کا باعث بنتی ہے، آپ کو چاہیے کہ ان صلاحیتوں کو اجاگر کریں اور اسے اپنے لیے اور قوم کے لیے جو ہے وہ سود مند ثابت کرے، تاکہ اس کے ذریعے انسان کی فلاح ہو سکے، انسانیت کے کام آ سکے۔ ٹھیک ہے، جیسے اب ڈاکٹر ہے یا نرس ہے یا انجینئر ہے یا وکیل ہے یا آپ حافظ ہیں، جو بھی ہیں، آپ کو چاہیے کہ آپ اپنی اس صلاحیت کو اچھے طریقے سے بھرپور طریقے سے استعمال کریں، تاکہ اس سے باقی لوگوں کو بھی فائدہ پہنچ سکے اور یہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ رہے گا۔ نمبر 5 پہ ہے شعور اقدار۔ ٹھیک ہے، علامہ زرنوزی فرماتے ہیں کہ تعلیم کی ذمہ داری ہے کہ فرد کو اخوت، مساوات، امانت، دیانت، سچائی، رواداری، برداشت، تحمل، عدل و انصاف، ایفائے عہد، عفو درگزر اور صبر استقلال جیسی انسانی اقتدار کا شعور عطا کرے۔ ہر اخلاقی اقتدار کسی بھی معاشرے کی تعلیم و ترقی اور استحکام کی ضمانت ہوتی ہے۔ ان انسانی اقتدار کو فروغ دے کر ہی انفرادی اور اجتماعی مقاصد حیات کا حصول ممکن بنایا جا سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد ہے نمبر 6 روشن خیالی۔ ٹھیک ہے، ہم مقاصد تعلیم دیکھ رہے ہیں علامہ زرنوزی کے اسٹوڈنٹس۔ ٹھیک ہے، آپ لوگ میرا لیکچر بڑے غور سے سنا کریں، تاکہ آپ لوگوں کو چیزیں جو ہے اچھے سے کلیئر ہو جائے۔ اگر آپ میرا لیکچر 1 سے 2 ٹائم سن لیں گے تو آپ لوگوں کو اچھے سے یاد ہو جائے گا، آپ کو دوبارہ اس کو ریویژن کرنے کی بھی ضرورت محسوس نہیں ہوگی۔ نمبر 6 پہ ہے روشن خیالی۔ ہم علامہ زرنوزی کے مقاصد تعلیم دیکھ رہے ہیں، اس کا لاسٹ پوائنٹ ہے روشن خیالی۔ علامہ زرنوزی کے نزدیک تعلیم کا فرض ہے کہ فرد کے ذہن سے جہالت، تعصب، عدم رواداری اور تنگ نظری کا خاتمہ کر کے اسے روشن خیال بنائے۔ ٹھیک ہے، علامہ زرنوزی کے نزدیک تعلیم کا فرض ہے کہ وہ فرد کے ذہن سے جہالت، تعصب، عدم رواداری اور تنگ نظری کا خاتمہ کر کے اسے روشن خیال بنائیں، اور جو برائیوں کا ذکر میں آگے پہلے آپ سے کر چکی ہوں، اگر وہ برائیوں کا آپ کے اندر سے خاتمہ ہو جائے تو انسانی صلاحیتوں کو جلا نصیب ہوگی، یعنی آپ کے اندر آپ کی شخصیت پر اسرار اور پر اثر ہو جائے گی، یعنی آپ ہر ایک کو متاثر کرنے والی شخصیت بن جائیں گے اگر آپ ان چیزوں کو اپنے اندر سے ختم کر دیں۔ سب سے بڑی بات کہ آپ کے اندر سے جہالت ختم ہو جانی چاہیے۔ کسی دانا نے کیا خوب کہا ہے کہ اگر کوئی آپ کے سامنے اپنی بیماری کا ذکر کرے تو بہترین انسان وہی ہے جو اس کو تسلی دے، نہ کہ اپنی طرف سے اس کو علاج معالجے کا بتانا شروع کر دے۔ ٹھیک ہے، آپ کو چاہیے کہ اگلے کی دل جوئی کرے، اپنا دل جو ہے وہ بڑا کرے، اپنا دل و دماغ کھلا کرے، اپنی پرسنالٹی کو اوپن رکھیں، تھنکنگ اوپن رکھیں، اپنے اندر سے نیگیٹو سوچ کو نکال کر باہر پھینک دیں۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد ہے ایجوکیشنل کریکولم، نصاب تعلیم۔ ہمارا لاسٹ پوائنٹ ہے نصاب تعلیم یعنی ایجوکیشنل کریکولم۔ علامہ زرنوزی کے نزدیک نصاب تعلیم کے انتخاب میں درجہ ذیل نکات سامنے رکھیے۔ نمبر 1 قرآن اور حدیث، فقہ اور اصول، فقہ اور طب جیسے مضامین شامل نصاب ہونے چاہیے۔ نمبر 2 سب سے پہلے بچے کو قرآن و حدیث کی تعلیم دی جائے، سب سے پہلے بچے کو قرآن و حدیث کی تعلیم دی جائے، پھر اس کے بعد کسی اور تعلیم کا سوچا جائے۔ نمبر 3 پہ قرآن و حدیث کی تعلیم کو اولین اور لازمی مضمون کی حیثیت حاصل ہونی چاہیے۔ ہم پاکستان ملک میں رہتے ہیں، ہمارا پاکستانی کلچر ہے، ہم نے اسلام کے نام پہ یہ ملک حاصل کیا ہے، اور پاکستان کا مطلب کیا ہے لا الہ الا اللہ۔ تو اس لحاظ سے ہمیں چاہیے تھا کہ ہمارا جو کلچر نصاب کا جو کلچر ہے، جو ہماری نصاب کی جو روایت ہے، جو ہمارا نصاب ہے، جو ہمارا پاکستانی نصاب ہے، جو ہمارا تعلیمی نصاب ہے، اس کے اندر سب سے زیادہ پہلے اس چیز کو کرنا چاہیے تھا کہ اس کے اندر ہم سب سے پہلے بچوں کو قرآن اور حدیث کی تعلیم دینی چاہیے تھی، انہیں مناظرہ کے ساتھ پڑھانا چاہیے تھا، انہیں ارکان اسلام کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے، انہیں عقائد کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے۔ ہمارے بچے یہاں ماسٹرز کی ڈگریاں لے لیتے ہیں، PhD کر لیتے ہیں، انہیں یہ نہیں پتہ کہ ہمارے عقائد کتنے ہیں، کون کون سے ہیں، ہمارے ارکان اسلام کتنے ہیں، احادیث کی کتنی بکس ہیں، قرآن پاک کے
کو उन्होंने बाकायदा नाजरा के साथ तक नहीं पढ़ा होता। हमें चाहिए, और अल्लाह ताला हमारे मुल्क को, हमारे मुल्क के हुक्मरानों को, हमारे तालीमी मुफक्किरीन को हमारे मुल्क में इस चीज़ को पूरा करे कि अल्लामा ज़रनोज़ी के ये जो निसाब तालीम है इसको नाफिज़ अमल किया जा सके, और हमारा हर बच्चा जो है वो पाकिस्तानी होने के साथ साथ बेहतरीन मुसलमान भी हो और बेहतरीन इंसान भी हो। नंबर 4 पे है, सानवी दर्जात में फ़िक़्ह और असूल फ़िक़्ह की तालीम होनी चाहिए। इनके ख़्याल में सानवी दर्जात की तालीम इतनी ज़रूरी है जितनी इंसानी ज़िंदगी के लिए खुराक ज़रूरी है। ठीक है, अंडरस्टैंड। नंबर 5 पे है, आला दर्जों में तिब की तालीम दी जाए। आला दर्जों में तिब की तालीम दी जाए। हमारे यहाँ आजकल मेडिकल की तालीम बहुत ज़रूरी हो गई है। हर बच्चा या बच्ची को थोड़ा बहुत मेडिकली पता होना चाहिए ताकि वो अपने घर में छोटी मोटी ट्रीटमेंट कर सके। तो अब ये देखें कि अल्लामा ज़रनोज़ी का ख्याल है कि जो आला तालीम हम हासिल करें उसके अंदर तिब की तालीम लाजमी होनी चाहिए ताकि हर बंदा को उसके बारे में पता होना चाहिए। तिब और फ़िक़्ह के मज़ामीन के इंतखाब में तलबा को आज़ादी होनी चाहिए। तिब और फ़िक़्ह के मज़ामीन के इंतखाब में तलबा को आज़ादी होनी चाहिए। उस्ताद का फ़र्ज़ है कि वो मज़ामीन के चुनाव में तलबा की रहनुमाई करे। उस्ताद